पाकिस्तान कितना फोकस दुनिया का पाकिस्तान पर इस वक्त हो गया है और पाकिस्तान कितना फ़ायदा उठा सकता है इस अपॉर्चुनिटी से। तो पाकिस्तान अगले माह जुलाई में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की सदारत संभालने जा रहा है, तो इस पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है साबिक़ एम्बेसडर हसन हबीब साहब ने। बहुत शुक्रिया हसन साहब, आपने हमें वक्त दिया। ये तो एक इट्स सॉर्ट ऑफ ये एक्नॉलेजमेंट भी है ना सर पाकिस्तान के लिए कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ कोशिशें कर रहा है दुनिया के अमन के लिए, न सिर्फ इस खित्ते के बल्कि दुनिया के अमन के लिए, और इसी वजह से पाकिस्तान को उन्होंने रिकमेंडेशन भी और सदारत मिलने भी जा रही है। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। ये एक बहुत बड़ा हमारे लिए एजाज़ है, ख़ास तौर पे जब हमारा पड़ोसी जो है वो मुसलसल कोशिश करता रहता है और कोई मौका नहीं छोड़ता जिसमें पाकिस्तान को वो मलाइन ना करे कि किसी तरह टेररिज्म में या क्योस में। तो हमारी जो डिप्लोमेसी उसकी ये फतह यही है कि हमने अपने आप को रेलेवेंट रखा हुआ है और हम बार बार इंटरनेशनल फोरा पे पीस के लिए और इस तरह के जो कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के लिए काम करते रहते हैं। और यूएन की जो सिक्योरिटी काउंसिल की सदारत है, ये एक बहुत अहम मौका है जिसमें पाकिस्तान अपने आप को रीस्टैब्लिश करता है। और देखिए, पीरियडिकली हम इलेक्ट होते रहते हैं, उसमें ये ऐसे नहीं होता कि नॉमिनेशन है, बल्कि बाकायदा रीजनल रिप्रेजेंटेशन में जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं वो इलेक्ट होते हैं यूएन में। तो उस हिसाब से ये हमारे लिए बहुत अच्छा मौका है कि न सिर्फ हम अपने क्रेडेंशियल्स को इस्टेब्लिश करें, बल्कि जो ऑन गोइंग प्रोसेस है दुनिया में वर्ल्ड पीस के हिसाब से, उन सब पे हम अपना एक पॉजिटिव इम्पैक्ट दें। जी सर, ये बताइएगा कि ये सिक्योरिटी काउंसिल को जो पाकिस्तान इंशाल्लाह लीड करेगा, ये इसमें हमारा रोल क्या होगा, करना क्या होता है, जिम्मेदारियां क्या होती हैं? देखिए, इसमें आपकी बेसिक जिम्मेदारी ये है कि जो भी इश्यूज हैं जहां अटेंशन इमीडिएट है, देखिए सिक्योरिटी काउंसिल का बेसिक काम ये है कि जो इमीडिएट इश्यूज हैं उनको वो अटेंशन देती है, चाहे वो उस पर स्टेटमेंट दे ऑफ कंसर्न फ्रॉम सेक्रेटरी जनरल या प्रेसिडेंट ऑफ द सिक्योरिटी काउंसिल, या इजलास बुलाए ताकि जो भी इशू है, जैसे भी ईरान इजराइल पे कई दफ़ा इजलास बुलाया गया और दूसरे कॉन्फ्लिक्ट हैं इंडिया पाकिस्तान पे भी बुला, तो वो फॉर्चुनेटली सीज फायर हो गया। तो इस तरह से जो सेक्रेटरी प्रेसिडेंट होता है उसका बड़ा अहम रोल होता है कि वो इम्पोर्टेंट इश्यूज को हाईलाइट करने के लिए या उन पे इशू स्टेटमेंट देता है या उस सिलसिले में इजलास बुलाता है। जी अच्छा, देखिए किसी भी सूरत एक बायस्ड ओपिनियन तो नहीं हो सकता ऑब्वियसली। जब आप सदारत संभाल रहे हैं तो बिल्कुल आप अनबायस्ड रह के आप मामलात को देख रहे हैं, लेकिन देखिए अनबायस्ड रह के भी देखा जाए तो ये कश्मीर का मसला तो सिक्योरिटी काउंसिल की करारदादें हैं, इसमें ये तो हल होना चाहिए। फिर इसके साथ साथ ये जो गजा पर बमबारी की जा रही है ये भी अनबायस्ड होके देखे तो ये जुल्म किया जा रहा है, इसको रुकना चाहिए। तो इन दो इश्यूज को लेकर तो जी बताएं, फरमाइए। देखिए, जहाँ तक गजा का ताल्लुक है, अमेरिका बैठा हुआ है, वो हमेशा वीटो करेगा और कई दफा वो कर भी चुका है, लेकिन स्टिल इसको हम बार बार लेके आते हैं। आपने देखा होगा कि हम हर फोरा पे पाकिस्तान ने पूरी फोर्स के साथ गजा के लिए अपना मौका बयान किया और पूरी कोशिश की है कि फलस्तीनियों को उनका जायज हक मिले। और अब जो प्रेसिडेंट ट्रंप के बयान आ रहे हैं उनसे बड़ा एक अच्छी तवक्को की जा सकती है कि अमेरिका अब इसमें है कि वो फ़लस्तीन का मसला हल करे, क्योंकि अगर फ़लस्तीन का मसला हल नहीं होता तो मिडल ईस्ट इसी तरह से अनसेटल्ड रहेगा, टेररिस्ट पैदा होंगे, नॉन स्टेट एक्टर्स आएंगे। तो ये सब देखते हुए इस वक्त बहुत ज़रूरी है कि गजा का मसला हमें हल करना है। जहाँ तक कश्मीर का ताल्लुक है, वहाँ भी पहलगाम में वो कि हमें लगता है कि वो इंडियन ने किया है या होने दिया है, दोनों सूरतों में इंटरनेशनलाइज हो गया है, जिससे मोदी के खिलाफ बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है इंडिया में और दुनिया में। देखिए, इस दफ़ा पहलगाम पे किसी मुल्क ने इंडिया का साथ नहीं दिया और ये बड़ी अजीब सी बात है। इससे पहले कोई टेररिस्ट वाक़या होता था, लोग जो थे स्टेटमेंट्स इशू करते थे और बड़ा हमदर्दी का इजहार करते थे, लेकिन ऑल ऑफ अ सडन इस दफ़ा ये हुआ कि लोगों ने इंडियन नैरेटिव को एक्सेप्ट नहीं किया। मेरे ख्याल में इससे बड़ी जीत हमारी हो नहीं सकती जो हमने पहलगाम के बाद की है। बेशक सर, ये मैं कहती हूँ कि इस टाइम इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में इतनी बड़ी पोजीशन बड़े ऑनर की बात है, तो दुनिया में पाकिस्तान के लिए क्या परसेप्शन आपको लगता है इससे चेंज होगी? क्या एक इमेज में चेंज आएगा? पाकिस्तान हैज बिकम अ ब्रांड नाउ माशाल्लाह, जिससे लोग एसोसिएट होना चाहते हैं, ब्रांड ऑफ रिस्पेक्ट एंड पावर। बिल्कुल,
اس دفعہ جو انڈیا پاکستان کانفلکٹ میں کسی کنٹری نے انڈیا کا کھل کے ساتھ نہیں دیا، جبکہ دوسری طرف ہمارے یہاں سب لوگ جو دوست ملک تھے انہوں نے بہت کھل کے، اور باقی ملکوں نے بہت کیا کہیں کوشسلی ہمارا ساتھ دیا ہے. تو یہ میرے خیال میں ہماری سب سے بڑی فتح ہے کہ جس میں لوگوں نے ہمارا ساتھ دیا. ہمارے دوست بہت کھل کے آئے، ترکی تھا، آذربائیجان تھا، ایران انفیکٹ کیم ویری اسٹرانگلی. اور آپ دیکھیں کہ ابھی فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو جس طرح پریزیڈنٹ ٹرمپ نے لنچ دیا، اس کو ہم بہت طرح سے ریڈ کر سکتے ہیں، لیکن دس از ریئلی این آنر فار دا کنٹری ایز ویل، اور اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا میری زندگی میں تو. لیکن وہی بات آگی کہ دنیا کا پرسیپشن ہمارے بارے میں کیا چینج ہو رہا ہے، وہ پاکستان کو اب اسپیشلی اس ڈیولپمنٹ کے بعد، اس ٹائٹل کے بعد، اس کی پوزیشن کے بعد کیسے دیکھیں گے؟ دیکھیے پاکستان کا پرسیپشن چینج ہو رہا ہے اور پازیٹیولی چینج ہو رہا ہے. سب سے اچھی بات یہ ہے کہ جو انڈین پروپیگنڈا تھا وہ اتنا افیکٹو نہیں ہے، کیونکہ خود انڈیا سے بہت بری بری خبریں آ رہی ہیں، منی پور سے اور کشمیر سے اور ہر طرف. سر لیکن مجھے یہ بتائیں کہ پرسیپشن کیوں چینج ہو رہا ہے؟ ہم یہ دیکھ رہے ہیں گزشتہ سالوں میں وار آن ٹیرر میں بھی ہم گئے، ہم نے بھرپور یو ایس کا ساتھ بھی دیا، اس کے باوجود کوئی ایک اسٹیٹمنٹ نہیں آتی تھی یو ایس پریزیڈنٹ کی طرف سے. لیکن ہم یہ آبزرو کر رہے ہیں کہ پاک انڈیا یہ جو ایک جنگ ہوئی ہے مختصر، اس میں پاکستان کو جو کامیابی ملی ہے، تو اس سے لگ رہا ہے کہ کچھ ماحول اور حالات اس طرح کے تبدیل ہو گئے کہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی بیانات دے رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے، آپ نے کیا آبزرو کیا؟ دیکھیے یہ جو ڈپلومیسی میں چیزیں چینج ہوتی ہیں بہت سلو. ایک دفعہ جب آپ کے خلاف نیگیٹو پرسیپشن آ جاتا ہے تو اس کو پازیٹیو کرنے کے لیے بہت طویل عرصہ چاہیے. میرے خیال میں جو ہماری پچھلے 8-10 سال کی ایفرٹس ہیں وہ اب رنگ لا رہی ہیں اور سلولی ہمارا پرسیپشن امپروو کر رہا ہے. ایک تو یہ ہے. دوسرے آپ دیکھیے دنیا میں ہر جگہ پاکستان پیس کے لیے کام کر رہا ہے. جیسے یو این پیس مشن میں ہم سب سے بڑے کنٹریبیوٹر ہیں. ہمارے سپاہی بیچارے چاہے وہ ایتھوپیا ہو، چاہے افریقہ کے دوسرے ملک ہوں یا ہیٹی ہو، جہاں بھی کانفلکٹ ہوتا ہے ہمارے سپاہی جاتے ہیں، ہمارے افسر جاتے ہیں. تو ایک تو یہ ہمارا بہت. پھر ہم نے دیکھیے بہت کوشش کی کہ برما میں دوسری جہاں کانفلکٹ پہ اس میں ہم نے بہت اپنا بیلنسڈ ایٹیٹیوڈ رکھا. جو حالیہ ایران والا ہمارا تھا اس میں ایران کیونکہ ہمارا نیبر ہے اس لیے ہم نے بہت کھل کے جو ایران کے خلاف جارحیت پہ بولا. تو یہ سب چیزیں جو ہیں وہ دھیرے دھیرے پالیسیز میں اور پرسیپشن میں چینج لاتی ہیں. تو اب دنیا ریئلائز کر رہی ہے کہ جو انڈین پروپیگنڈا تھا وہ اتنا ٹھیک نہیں تھا اور پاکستان ایک ذمہ دار. سر بس مختصر یہ بتا سکتے ہیں آپ کہ کشمیر پہ اجلاس بلایا جا سکتا ہے ممکنہ طور پہ یو این سیکورٹی یا نہیں؟ کشمیر پہ ہمارے پاس یو این جنرل اسمبلی میں تو بہت زیادہ فوکس ہے، لیکن سیکورٹی کونسل میں وہ اسی وقت بلایا جا سکتا ہے جب کوئی کانفلکٹ ہو. تو ابھی اللہ کا شکر ہے کوئی کانفلکٹ اس پہ ہوا نہیں. جو موجودہ کانفلکٹ تھا یہ بھی آؤٹ صرف ایئر میں رہا. تو کشمیر پہ بلانا تھوڑا سا مشکل ہے، خاص طور پہ جب پاکستان خود پریزیڈنٹ. لیکن اوور آل پاکستان کے لیے اچھے بہت وہ ہے. بہت شکریہ سابق وزیر سے حسن حبیب صاحب نے. یہ دیکھیے جو اس بات جو ایک بات اس ماننے والی ہے وہ یہ کہ پاکستان ہیز ایمرجڈ ان دی ورلڈ ایز اے نیو فورس.